हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल जुल्फ़िकार टीवी। एक इंडियन एयरलाइंस का एयरबस A300 24 दिसंबर 1999 को काठमांडू का नेपाल के त्रिभुवन इंटरनेशनल एयरपोर्ट से रवाना हुआ। ये एक मामूली परवाज़ होनी चाहिए थी जो न्यू दिल्ली का इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट तक पहुंचती। 176 मुसाफिर और 15 क्रू का अरकान, जिनमें ज़्यादातर भारतीय शहरी थे, बेसब्री से अपनी मंजिल पर पहुंचने का इंतज़ार कर रहे थे। क्योंकि क्रिसमस ईव था, लेकिन किसी को भी अंदाज़ा नहीं था कि ये परवाज़ जल्द ही तारीख का ख़तरनाक, खौफनाक और दहशतगर्दी का वाक़या बनकर दाखिल हो जाएगा। फ़्लाइट ऐसी 814 ने 4:10 PM के आसपास नेपाल से उड़ान भरी थी। मुसाफिर ये तो नेपाल के हिमालयी मंदिर का लुत्फ़ उठाकर लूट रहे थे। ये एक मुख्तसर छुट्टी का मज़ा ले रहे थे, लेकिन जब ये त्यारा हिंदुस्तानी हवाई इलाके में था, तो एक ऐसी चीज़ होने वाली थी जो किसी ने सोची नहीं थी, ना किसी ने अंदाज़ा किया था। करीबन 4:30 PM पर जब एयरबस A300 लखनऊ के ऊपर से गुजर रहा था, 5 अफराद जो मुसाफिर बनकर सफ़र कर रहे थे, अपनी बड़ी हिकमत अमली के साथ सामने आए। वो छुरियां, पिस्टल और ग्रेनेड से मुसल्लह थे। उन्होंने कॉकपिट पर कब्जा कर लिया और पायलट्स को हदायत दी कि रास्ते तब्दील किए जाएं। इस तरह हाईजैकर्स ने त्यारा अपने कब्जे में ले लिया। हाईजैकर्स पाकिस्तान में वाक़ हरकतुल मुजाहिदीन नाम के दहशतगर्द तंजीम के अफराद थे। ये तंजीम कश्मीर के इलाके में दहशतगर्दी की कई वाक़यात में मुलविस रहे थे और इसका राब्ता दूसरे इंतहा पसंद इस्लामी तंजीमों से भी था। हाईजैकर्स में शामिल थे इब्राहिम अख्तर, शाकिर, सनी अहमद काजी, साहिद सफरानी और मिस्त्री ज़हूर इब्राहिम। इनके लीडर इब्राहिम अख्तर थे, जो मौलाना मसूद अजहर का भाई था, जो बाद में जैश मोहम्मद का बनी बना। उनका मकसद ये था कि कई कैदियों को छुड़ाया जाए, जिसमें मौलाना मसूद अजहर भी शामिल थे, और वो बड़े पैमाने पर रनसूम यानी फ़ायदा की तलब भी कर रहे थे। इसके बाद एक लंबे दौर के मुफ़ाहमत, नेगोशिएशन, डिप्लोमेटिक असनाद फेलियर्स और प्लेन में फंसे मुसाफिरीन के लिए अजीम खौफ का सिलसिला शुरू होता है। जब हाईजैकर्स ने प्लेन का कंट्रोल ले लिया, तो उन्होंने पायलट्स को हदायत दी कि प्लेन का रुख मगरिब की तरफ मोड़ लिया जाए। हिंदुस्तानी हवाई अथॉरिटीज़ को जल्द ही इस सूरत हाल की खबर मिल गई। हिंदुस्तानी एयर ट्रैफिक कंट्रोल ने फ़ौरन प्लेन को अमृतसर के हवाई अड्डे पर उड़ाने की सलाह दी, जो पाकिस्तान के सरहद के करीब है। लेकिन जब फ़्लाइट 814 ने अमृतसर के अड्डे पर लैंडिंग की, तो एक मौका जो सब कुछ हल कर सकता था, वो गंवा दिया गया। हिंदुस्तानी अथॉरिटीज़ तैयार नहीं थे और नेशनल सिक्योरिटी गार्ड NSG का अब तक मोबिलिज़म नहीं किया गया था। वहाँ गलती और उलझन पैदा हुई, जिसका हाईजैकर्स ने फ़ौरन फ़ायदा उठाया। उन्होंने फ़ौरन पायलट्स को ऑर्डर दिया कि प्लेन दोबारा उड़ाया जाए, सिर्फ 25 मिनट्स रनवे पर गुजरने के बाद। हाईजैकर्स ने प्लेन को लाहौर, पाकिस्तान की तरफ उड़ान भरने को हुक्म दिया, लेकिन पाकिस्तान ने इंटेंशनली इनकार कर दिया कि हाईजैक्ड प्लेन को अपनी सरहद में उतारने दें। लाहौर के एक ट्रैफिक कंट्रोल ने रनवे की लाइट्स बंद कर दी और अपनी फ़िज़ाई स्पेस एयर स्पेस बंद कर दिया। एयरबस A300, जो कि फ्यूल में कमज़ोर था और मुसाफिर जो कि इंतहाई दहशत में थे, आसमान में घूमते रहे। लाहौर अथॉरिटीज़ ने आखिरी वक्त इजाज़त दे दी और प्लेन लाहौर के इलामा इकबाल इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर उतार दिया गया फ्यूल भरवाने के लिए। ये इंतहाई टेंस मौका था। मुसाफिर जो अपनी किस्मत से ना वाकिफ़ थे, सिर्फ दुआ और उम्मीद कर सकते थे। हिंदुस्तानी डिप्लोमेटिक कोशिशें, जो कि सिचुएशन को पुरसकून हल करने के लिए थीं, पाकिस्तान की मुदाखलत से मुश्किलात का शिकार हो गई थी। लाहौर पर हाईजैकर्स ने तालिब किए कि अगर उनकी डिमांड्स पूरी नहीं की गई, तो वो मुसाफिरों को मारना शुरू कर लेंगे। पाकिस्तानी ऑफिशियल्स ने प्लेन को फ्यूल भरने दिया, लेकिन हाईजैकर्स के तालिबात को सीधा सीधा नहीं माना। जब फ्यूल भर गया, तो हाईजैकर्स ने प्लेन को कंदहार, अफगानिस्तान के एक शहर ले जाने का हुक्म दिया, जो उस वक्त तालिबान रेगीम का कंट्रोल में था। ये एक हिकमत अमली थी हाईजैकर्स के लिए, क्योंकि तालिबान उनके लिए सॉफ्ट कॉर्नर रखते थे। ये सूरत हाल अब और ज़्यादा नाजुक होती गई।
افغانستان کے بیچ میں ہونے سے ڈپلومیٹک نیگوشیشن اور بھی مشکل ہو گئی۔ طالبان نے خود کو درمیانی قسم کا کردار دینے کی کوشش کی، لیکن وہ ہائی جیکرز کا ساتھ دیتے ہوئے نظر آئے۔ انڈین اتھارٹیز کے پاس وقت کم ہوتا جا رہا تھا، مسافر 24 گھنٹے سے زیادہ قیدی بن چکے تھے۔ ہندوستانی حکومت جسے پرائم منسٹر اٹل بہاری واجپئی لیڈ کر رہے تھے، ان کے لیے یہ صورتحال ایک ڈپلومیٹک اور اخلاقی دورہ تھا۔ ہندوستان نے کبھی پہلے اس قدر بڑا ہائی جیکنگ نہیں دیکھا اور 176 ہاسٹیجز کی جان خطرے میں تھی۔ ہائی جیکرز کی ڈیمانڈ صاف تھے: 3 قیدیاں رہائی۔ نمبر 1 مولانا مسعود اظہر، نمبر 2 احمد عمر سعید شیخ، نمبر 3 مشتاق احمد زرگر، ایک کشمیری لیڈر۔ ہندوستانی حکومت کا ایک انتہائی مشکل فیصلہ لینا تھا: یہ تو ہائی جیکرز کی ڈیمانڈز کو انکار کر دیا جائے اور مسافروں کو قتل کے خطرہ مول لیا جائے، یا پھر دہشت گردوں کو رہا کیا جائے، جو کہ ملک کی سیکورٹی کے لیے لمبی مدت تک خطرناک ثابت ہو سکتا ہے۔ کئی دنوں تک چلے ہوئے مفاہمت اور ہاسٹیج فیملیز کے ڈسپریٹ اپیلز کے بعد ہندوستانی حکومت نے آخر کار ہائی جیکرز کی ڈیمانڈ مان لی۔ 31 دسمبر 1999 کو فارن منسٹر جسونت سنگھ قندھار کے لیے 3 قیدیوں کے ساتھ روانہ ہوئے، جنہیں بدلے میں ہاسٹیجز کی رہائی کے لیے دیا گیا۔ یہ رہائی ایک دردناک فیصلہ تھا جو کہ آج تک کنٹروورشل ہے۔ بہت سی سٹیز کا کہنا ہے کہ اس سے ہندوستان نے ایک خطرناک مثال قائم کی کہ ہندوستان کو دہشت گردی کے ذریعے مجبور کیا جا سکتا ہے۔ مولانا مسعود اظہر رہا ہونے کے بعد پاکستان واپس چلا گیا اور جیش محمد کا قائم کیا، جو کہ بعد میں کئی اٹیکس کے ذمہ دار بنا، جن میں 2001 میں ہندوستانی پارلیمنٹ پر حملہ بھی شامل ہے۔ IC 814 کے مسافر رہا کر دیے گئے اور واپس گھر لوٹ آئے، لیکن جو انہوں نے محسوس کیا اس کا اثر ہمیشہ ان کے ساتھ رہا۔ ہائی جیکرز غائب ہو گئے، لیکن زاہد زعفرانی، جو کہ ماسٹر مائنڈز میں سے تھے، 2002 میں FBI کے ذریعے پکڑے گئے اور US میں لائف امپرسونمنٹ ہوئی۔ مولانا مسعود اظہر اور دوسرے قیدیوں کی رہائی کے ہندوستان کی لمبی مدت کے لیے خطرناک اثرات ثابت ہوئے۔ IC 814 کی ہائی جیکنگ ساؤتھ ایشیا میں دہشت گردی کے افراد کے لیے حوصلہ افزائی کا ذریعہ بنا۔ اظہر جیش بہت سے نیٹورکس تنظیم بن گئی جو ہندوستان اور دوسری گلوبل انٹرسٹس کو نشانہ بنانے لگی۔ ہندوستان کے لیے اس ہائی جیکنگ نے ان کی کاؤنٹر ٹیررزم اسٹریٹجی کو دوبارہ دیکھنے پر مجبور کیا۔ نیشنل سیکورٹی گارڈ NSG، جو اس قسم کے واقعات سے نپٹنے کے لیے اپ گریڈ کیا گیا، لیکن ہندوستان کے نیشنل سیکورٹی جو کہ نقصان ہو چکا تھا وہ ہو گیا تھا۔ IC 814 کا ہائی جیکنگ سول ایویشن کے لیے ایک چلنگ یادگار ہے، جو فیملیز نے مسافروں کی تھی جو اس ordeal سے گزرے۔ ان کے لیے دسمبر 1999 کے وہ 7 دن کبھی نہیں بھولے جا سکتے، اور ہندوستان کی حکومت کے لیے IC 814 کے پینفل لیسن ہے جب ایک ملک کے اپنے شہریوں کے جان اور ملک کی سیکورٹی کے درمیان ایک نازک بیلنس بنانا پڑتا ہے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اگر آپ کو اچھا لگا تو لائک کیجیے اور سبسکرائب کیجیے، اور ذوالفقار ٹی وی کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے۔